3 महीने की बात तो कही गई है, लेकिन ये भी कहा गया है कि जिन्होंने अभी तक अटेम्प्ट किया था उनके लिए ये रिलीफ रहेगा, जिन्होंने अभी तक अटेम्प्ट भी नहीं किया, कोशिश नहीं की, वो ट्रिब्यूनल के थ्रू जाएंगे। तो ये थोड़ा सा एक कंफ्यूजन। 3 महीने का वक्त भी बहुत ज्यादा बड़ा वक्त नहीं है, कम से कम 6 महीने या 1 साल का वक्त होता तो लोग जरा सुकून से ये काम कर लेते और अच्छे तरीके से कर लेते, एक्यूरेसी के साथ कर लेते। ऐसा नहीं कि अब 3 महीने हैं, हम कर लेंगे, अब आज नहीं हुआ तो कल कर लेंगे। जितने जल्दी मुमकिन हो सके उसको ये काम को कर लेना है, क्योंकि ये हमारी जिम्मेदारी है, अखलाकी जिम्मेदारी भी है, दीनी जिम्मेदारी भी है, कानूनी जिम्मेदारी भी है। Hi everyone, this is Arabic, a unique restaurant blending the rich flavors of Arabic, Turkish and Mughlai cuisines. And yes, we are going viral for our kunafas. Soft, creamy, crispy and the best you'll find in Delhi. But that's not all. We also offer premium wedding catering, bringing royal Middle Eastern hospitality to your big day. From grand buffets to live kunafa stations, we create luxurious, unforgettable experiences that your guests will rave about. दोस्तों, आज जुमा के दिन लाखों करोड़ों मुसलमान उस वक्त खुश होते हुए नजर आए जब उनको ये मालूम चला कि वक्फ जायदाद का उम्मीद पोर्टल पे जो रजिस्ट्रेशन कराना है, जिसकी आज आखिरी तारीख थी, लाखों जायदाद अब तक बची हुई थी, लोग टेंशन में थे। तो इन जायदाद के रजिस्ट्रेशन के लिए 3 महीने की तारीख बढ़ा दी गई है। जब लोगों को ये बात मालूम चली तो लोग बहुत खुश हुए, उन्होंने एक दूसरे को मुबारकबाद देना शुरू कर दिया कि चलो अब जो प्रॉपर्टी अब तक उसके सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं हो सके हैं उम्मीद पोर्टल पे, वो अब हो जाएंगे। लेकिन एग्जैक्ट क्या वाकई में 3 महीने की तारीख बढ़ा दी गई है? क्या अब मुसलमानों को आसानी होगी? जो लोग भी मुतवल्ली हजरात हैं उनका अब आसानी हो जाएगी, उन्होंने अब तक अगर ये काम नहीं किया है तो कर लेंगे। यही जानने के लिए हम आज जमात इस्लामी हिंद के हेडक्वार्टर में आए हैं, जहाँ पे कंटिन्यू पिछले कई महीने से वक्फ जायदाद के रजिस्ट्रेशन का काम ही चल रहा है। हमने आपको पहले भी खबर दिखाई थी कि यहाँ पे इसके अलावा हिंदुस्तान के मुख्तलिफ शहरों में जहाँ इस्लामी के जो दफातर है वहाँ भी और दूसरे बहुत सारे लोग भी ये काम कर रहे हैं। पूरी कोशिश जारी थी कि वक्त पे सारी प्रॉपर्टी जो है वो उसके सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड हो जाए, मगर ये नामुमकिन सा काम था, अब बिल्कुल नहीं होना था। मगर उसी बीच ये खबर आ गई कि इसमें 3 महीने का इजाफा कर दिया है, डेडलाइन बढ़ा दी गई है। तो क्या वाकई में 3 महीने का इजाफा हुआ है? ये खुशी की बात है। एग्जैक्ट हुआ क्या है ये जानने के लिए हम वहीं पे आए हुए हैं। हमारे साथ इनामुर रहमान साहब हैं। इनामुर रहमान साहब कंटिन्यू इस काम को देख रहे हैं, वो यहाँ की जिम्मेदारी भी संभाल रहे हैं। इसके अलावा और भी वक्फ बोर्ड के जो लोग हैं अलग अलग रियासतों में, वो भी इनके कॉन्टेक्ट में है, इन चीजों पे नजर रखे हुए हैं। इनाम भाई, सबसे पहले मुझे बताइए, आज जो ये खबर चल रही है हर जगह कि 3 महीने का इजाफा हो गया, मुसलमानों को टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आराम से 3 महीने में जितनी भी वक्फ जायदाद है उसका रजिस्ट्रेशन उम्मीद पोर्टल पे कर दिया जाए। तो क्या इस न्यूज में कुछ वो है, कंफ्यूजन है, या न्यूज वाकई में सही है, 3 महीने का टाइम मुसलमानों को मिल गया है? देखिए, एक बहुत अच्छी बात यह है, इसको यकीनन लोग फिक्रमंद भी थे और उसमें मुतवल्लियान भी फिक्रमंद थे, मुस्लिम तंजीमें भी फिक्रमंद थीं और हमारे बाज पॉलिटिशियन, चाहे वो रूलिंग पार्टी के हों या अपोजिशन के हों, वो भी फिक्रमंद थे। वो भी सोच रहे थे कि इतने कम वक्त में ये काम नामुमकिन सा है। इसलिए नामुमकिन सा है कि लोग चाहते हुए भी कर नहीं पा रहे थे, चूंकि पोर्टल के अंदर प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा था और कुछ डॉक्यूमेंटेशन का भी दिक्कत आ रही थी। डॉक्यूमेंटेशन की दिक्कत का मतलब ये कि जो नकल उनको वक्फ बोर्ड से चाहिए थी या रेवेन्यू रिकॉर्ड से चाहिए थी, वो चीजें उनको टाइम पर नहीं मिल पा रही थी। तो बहुत सारे मुस्लिम एमपीज, नॉन मुस्लिम एमपीज भी और अपोजिशन पार्टीज के लोग, ये सब जाकर भी मिनिस्टर ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स से मुलाकात की और बहुत सारे मुतवल्लियान ने ट्विटर पर भी उनको लिखा, मेल भी किए और काफी बड़ी तादाद में चारों तरफ से उन तक बात पहुंची। और ये अच्छी बात है कि उन्होंने इस जो कुछ लोग चाह रहे थे, उनकी एक डिमांड थी, लोग कोशिश कर रहे थे। तो आज जो बयान मीडिया के जरिए से अभी हमें मिला है, सोशल मीडिया पे बहुत वायरल है, प्रिंट मीडिया में भी कहीं कहीं है और मेनस्ट्रीम मीडिया में, नेशनल चैनल पे भी चलाया जा रहा है। तो अभी तक हमें जो मालूमात है वो सिर्फ मीडिया के सोर्सेज से ही है। अभी कोई रिटन ऑर्डर नहीं है सामने जिससे बहुत क्लियर कट तस्वीर सामने आए। जो बयान है उसमें 3 महीने की बात तो कही गई है, लेकिन यह भी कहा गया है कि जिन्होंने अभी तक अटेम्प्ट किया था उनके लिए ये रिलीफ रहेगा, जिन्होंने अभी तक अटेम्प्ट भी नहीं किया, कोशिश नहीं की, वो ट्रिब्यूनल के थ्रू जाएंगे।
تو یہ تھوڑا سا ایک کنفیوژن ہے. لیکن اچھی بات یہ ہے کہ بہت سارے اسٹیٹ بورڈز جو ہیں ٹریبونل جا کر بھی ریلیف لے کر آئے ہیں. تو 2-3-4 بورڈز کے بارے میں تو خبریں سوشل میڈیا کے ذریعے سے آ رہی ہیں کہ وہ لا چکے ہیں. تو یہ ایک اچھی بات ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگ تھوڑا سا اس سے راحت ملے گی. لیکن میں یہاں متولیان سے بھی ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ ایسا نہ ہو کہ جو تھوڑی ریلیف ملی ہے، جبکہ یہ 3 مہینے کا وقت بھی بہت زیادہ بڑا وقت نہیں ہے، کم سے کم 6 مہینے یا 1 سال کا وقت ہوتا تو لوگ ذرا سکون سے یہ کام کر لیتے اور اچھے طریقے سے کر لیتے، ایکوریسی کے ساتھ کر لیتے. بہت سارے لوگ جلد بازی میں کر رہے ہیں اور اس جلد بازی میں اس بات کے امکان بھی ہے کہ کہیں کوئی غلطی سے غلط ڈیٹا فیڈ نہ ہو جائے. تو یہ جلد بازی کی بجائے، لیکن متولیان سے پھر بھی ہم یہ کہنا چاہیں گے کہ اب جو وقت ملا ہے اس کو گنوائے بغیر، ایسا نہیں کہ اب 3 مہینے ہیں ہم کر لیں گے، اب آج نہیں ہوا تو کل کر لیں گے. جتنے جلدی ممکن ہو سکے اس کو یہ کام کو کر لینا ہے، کیونکہ یہ ہماری ذمہ داری ہے، اخلاقی ذمہ داری بھی ہے، دینی ذمہ داری بھی ہے، قانونی ذمہ داری بھی ہے. اس لیے ہمیں اب اس کام کو کرنا ہے بغیر تاخیر کے. اور ہم منسٹر آف مائنٹری افیئرس کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں اور ان کے اس فیصلے کا خیر مقدم بھی کرتے ہیں کہ انہوں نے لوگوں کی جذبات کو سنا، ان کی باتوں کو سنا اور ان کی تکلیف کو سمجھ کے یہ راحت کی ایک راستہ نکالا ہے. ہمیں امید ہے کہ یہ راستہ تھوڑا سا اور کشادہ ہوگا اور لوگوں کے لیے بھی اس میں راحت ملے گی. کچھ دنوں پہلے 1 دن 2 دن 3 دن بلکہ کئی دن بالکل ویب سائٹ ڈاؤن ہو گئی تھی، ختم، بالکل کچھ ہو ہی نہیں رہا تھا. تو کیا ابھی بھی وہی پوزیشن ہے یا آپ ڈاکومنٹس اپلوڈ کرنے میں آسانی ہو رہی ہے، وقت پہ کام ہو جا رہا ہے؟ نہیں، بہت اپ ٹو دا مارک تو ویب سائٹ ابھی بھی نہیں چل رہی. البتہ جو بالکل ایک دم ڈیڈ جیسی ہو گئی تھی، بالکل ایک دم ڈاؤن، گھنٹوں سرور ڈاؤن رہتا تھا، اس کے بجائے اب تھوڑا بہتر ہے. اسپیڈ ابھی بھی اتنی اچھی نہیں آ رہی ہے جیسے تھوڑا پہلے 10-15 دن پہلے جس طرح چل رہی تھی ویسی تو ابھی بھی نہیں آ رہی ہے. ابھی بھی الگ الگ طرح کی نئی پرابلم آ رہی ہے، لیکن کام بھی ہو رہا ہے. تو ہم یہ بھی آپ نے اچھا سوال کیا، اس کے ذریعے سے ہم حکومت سے یہ اور جو امید پورٹل کی ٹیکنیکل ٹیم ہے اس سے گزارش کرنا چاہیں گے کہ بھائی یہ جو دقتیں ہیں اس کی ان کو بھی دور کرنے کی کوشش کریں. دوستو، ہم نے آپ سے پہلے بھی کہا تھا کہ آپ سنجیدگی کا مظاہرہ کیجئے. ایک تو جو ٹائم تھا اسی میں کر دینا چاہیے تھا. تو کچھ لوگ ہیں جو ٹائم ملنے کے باوجود بھی کچھ ذرا سستی دکھاتے ہیں، کسی وجہ سے آپ کے ڈاکومنٹ نہیں مل پا رہے ہیں، کاغذات نہیں مل پا رہے ہیں. سب جمع کرنا آسان کام نہیں ہے، چونکہ جائیداد سالوں سال پرانی ہے، کتنے سال تو مشکل ہوتا ہے. لیکن کچھ لوگ کوشش بھی نہیں کرتے، آرام سے بیٹھے رہتے یہ کہہ کے کہ جو سب کے ساتھ ہوگا وہ میرے ساتھ ہوگا. یہ والی بات مت کیجیے. اب اگر مزید 3 مہینے کا وقت دے دیا گیا ہے تو جو لوگ اب تک نہیں جگے تھے، جو متولیان حضرات اب تک نہیں جگے تھے، وہ اب جگ جائیں اور پلیز اس میں تیزی لائیے. اور جو لوگ بھی وقف جائیداد کے ذمہ دار ہیں وہ پوری ذمہ داری کے ساتھ جو بھی اس کے ڈاکومنٹ ہے پہلے جمع کیجیے اور پھر جیسا کہا جا رہا ہے امید پورٹل پہ اس کو اپلوڈ کر دیجیے تاکہ آپ کو کسی طرح کا کوئی بھی نقصان بعد میں نہیں اٹھانا پڑے. میں شفیق بھائی آپ کو ایک بات بتانا چاہوں گا کہ اگر کہیں کوئی دقت آ رہی ہے تو ہماری یہ ہیلپ ڈیسک جو ہے برابر صبح سے لے کر شام تک 7-8 بجے تک ہماری ٹیم یہاں موجود رہتی ہے. تو آپ دیکھیں سارے لوگ کام کر رہے ہیں، کنٹینیو آپ کو دکھائی دے رہا ہوگا. دیکھیے سب لوگ اسی سلسلے میں لگے ہوئے، وہی کام ہو رہا ہے، رجسٹریشن کا ہی کام ہو رہا ہے. کچھ وہ لوگ ہیں جو رجسٹریشن کرانے کے آئے ہوئے ہیں، کچھ وہ لوگ ہیں جو ان کو مدد کر رہے ہیں. یہ والا پوسٹر دیکھیے آپ پورا دکھا دیجیے، یہاں لکھا ہوا بھی اٹینشن فار وقف رجسٹریشن. یہ تب کیا گیا تھا جب آج کی ڈیٹ ہی لاسٹ تھی. لیکن اس کو آپ یہاں نمبر ڈلا ہوا ہے، دیکھ لیجیے آپ. یہ نمبر میں آپ کو زوم کر کے بڑا بھی دکھا دوں گا آپ کو. یہ اسکینر بھی ہے، اس کو آپ فالو کیجئے. اگر کوئی پریشانی آپ کو ہو رہی ہے، ایک چیز بات آپ سمجھ لیجئے، آپ ہندوستان کے کسی بھی شہر میں رہتے ہو، کیوں نام ہے ہندوستان کے، آپ کسی بھی شہر میں رہتے ہو، وقف جائیداد آپ کے ذمہ ہے، آپ اس کے متولی ہیں. کوئی پریشانی ہو رہی ہے تو ان نمبروں پہ آپ کال کیجئے، آپ کو مناسب مدد ضرور دی جائے گی. سستی مت کیجئے. اگر یہ 3 مہینے کا وقت پھر مل گیا ہے، اسی میں اپنے سارے کام ضرور نپٹا دیجئے تاکہ بعد میں آپ کو کوئی بھی پریشانی نہیں ہو.